अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह की बनाई हुई इस कायनात के अंदर बहुत सारे ऐसे बादशाह हैं जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के निज़ाम को बदलने की कोशिश की और अल्लाह ताला की ज़ात को छोड़कर खुद खुदा बन बैठे और खुदाई का झूठा दावा कर बैठे। खुदाई का झूठा दावा करने वाले बादशाहों में से एक बादशाह ऐसा भी था जिसको अल्लाह ताला ने पूरे रोए ज़मीन की बादशाहत अता फरमाई थी। इसके बावजूद इस बादशाह ने न सिर्फ खुदाई का झूठा दावा किया बल्कि ये इस कदर सरकश और नाफरमान हो गया कि अल्लाह ताला की ज़ात को जम के लिए ललकारने लगा और अल्लाह तबारक व तआला को जम के करने के लिए कहने लगा। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह ताला से जम के लिए ललकारने वाला बदबख्त बादशाह नमरूद कौन था और जब इस बात बदबख्त बादशाह ने अल्लाह ताला को जम के लिए ललकारा तो फिर अल्लाह ताला ने कौन सी हकीम मखलूक के जरिए इसके साथ जंग की और इस बदबख्त बादशाह को हलाक कर दिया और पूरी दुनिया के लिए इबरत का निशान बना दिया। कुरान पाक के इस इबरतनाक और ईमान अफरोज वाक़े को सुनने के लिए आपसे हमारी गुजारिश है कि इस वीडियो को आपने एंड तक जरूर देखना है। इस दुनिया की तारीफ में 4 बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिनको अल्लाह ताला ने पूरे रोए ज़मीन की हुकूमत अता फरमाई थी। इनमें से 2 बादशाह मुसलमान थे और 2 काफिर थे। बादशाहों में से एक का नाम हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम है और दूसरे का नाम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम है जिनको अल्लाह ताला ने मुनसिब नबूवत पर फैज़ फरमाया था। और काफिर बादशाहों में से एक का नाम नमरूद और दूसरे का नाम बख्ते नसर था। खुदाई का झूठा दावा करने वाला बादशाह नमरूद शहर बाबुल का हाकिम था। इस बादशाह का नाम नमरूद बिन कनआन बिन खोस बिन साम बिन नूह था। रिवायत में आता है कि अल्लाह ताला ने नमरूद को पूरी रुए जमीन पर हुकूमत अता फरमाई थी और इस बादशाह ने पूरे रुए जमीन पर 400 साल तक हुकूमत की। ये एक जाबिर और जालिम बादशाह था और इसके दौर के अंदर बुत परस्ती आम थी। लोग अल्लाह ताला की वदानियत को छोड़कर बुतों की पूजा किया करते थे और नमरूद को अपना खुदा मानते थे और इसकी इबादत करते थे। इस नमरूदी दौर के अंदर बुत परस्ती इस कदर आम थी कि तमाम नमरूदियों ने अपने खुदाओं के तौर पर से बहुत सारे बुत बनाए हुए थे जिनकी वो लोग पूजा किया करते थे। इसके साथ साथ नमरूद खुद को भी खुदा कहलवाता और लोगों को अपनी पूजा करने का हुक्म देता। इस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने अपने प्यारे पैगंबर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। कुफ्र शिर्क और बुत परस्ती के इस दौर के अंदर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो वाहिद शख्स थे जो अल्लाह ताला की वदानियत पर ईमान रखते थे और बुतों के बजाय अल्लाह ताला की इबादत किया करते थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब इस कौम को अल्लाह ताला की जात को छोड़कर बुतों की पूजा करते हुए देखा तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस कौम को हिदायत की तरफ बुलाया और बुतों की पूजा करने के बजाय अल्लाह ताला की इबादत करने का हुक्म दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया कि अल्लाह ताला की जात एक है और हमें इसकी इबादत करनी चाहिए। लेकिन ये नमरूदी कौम अपने कुफ्र और शिर्क से बाज ना आई, इसी तरह बुतों की पूजा करती रही। एक दिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस कौम के झूठे खुदाओं को इस कौम के सामने झूठा साबित करने का इरादा किया और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस मुकाम पर तशरीफ ले गए जहाँ इनके तमाम बुत पड़े हुए थे जिनकी ये लोग पूजा किया करते थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब इस कौम के बुतखाने में पहुंचे तो वहां इनके तमाम बड़े बुत पड़े हुए थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इनके तमाम बुतों को तोड़ दिया और तमाम बुतों को तोड़ने का इल्जाम इनके बड़े बुत पर लगा दिया। इसके बाद जब तमाम नमरूदी अपने बुतखाने में वापस आए तो उन्होंने अपने बुतों को टूटा हुआ देखा। नमरूदी कौम इस बात को अच्छी तरह जानती थी कि हमारे अंदर सिर्फ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ही वो वाहिद शख्स है जो बुतों के बाद खिलाफ बातें करते थे और बुतों के बजाय अल्लाह ताला की इबादत करने का हुक्म देते थे। लिहाजा जब नमरूदियों ने अपने खुदाओं को टूटा हुआ देखा तो वो समझ गए कि ये काम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का है। चुनांचे तमाम नमरूदियों ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बदला लेने के लिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया। चुनांचे तमाम नमरूदी नमरूद के दरबार में हाजिर हुए और नमरूद को सारा वाकया सुनाया और नमरूद से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सजा देने का कहा। इस तरह नमरूद ने जब ये बात सुनी तो वह आग बगोला हो गया और इसने एक मुकाम पर आग जलाने का हुक्म दिया। नमरूद ने यह हुक्म जारी किया कि एक वसी मैदान के अंदर आग जलाई जाए और इसके अंदर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को डाल दिया जाए। चुनांचे नमरूद के हुक्म के मुताबिक ऐसा ही किया गया। दूर दराज से बहुत सारी लकड़ियों को इकट्ठा किया गया और एक वसी मैदान के अंदर जमा किया गया और इनके अंदर आग जला दी गई। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सजा देने के लिए जो आग जलाई गई थी वो इस कदर ज्यादा थी कि इसके शोले आसमानों को छू रहे थे। जब नमरूद के हुक्म के मुताबिक एक वसी मैदान के अंदर आग को जला दिया गया तो इसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इस आग के अंदर डाल दिया गया। जैसे ही हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस आग के अंदर तशरीफ लाए तो अल्लाह तबारक व तआला ने फौरन इस आग को हुक्म दिया कि ए आग तू हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा। तो वो आग अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर ठंडी और सलामती वाली हो गई। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मैं जितने दिन आग में रहा इतने दिन मैं अल्लाह तबारक व तआला के खास फजल और रहमत में था और जो सकून अल्लाह ताला की तरफ से मुझे आग के अंदर अता किया गया वो इससे पहले कभी ना था। कुछ दिनों के बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस आग से जिंदा बाहर तशरीफ ले आई। ये मंजर देखकर तमाम नमरूदी हैरान रह गए, लेकिन इसके बावजूद नमरूद और नमरूदी कौम अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत पर ईमान ला लाई और
اور اسی طرح اپنی بت پرستی کے اندر مبتلا رہی، لیکن اس کے باوجود حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے عہد سے پیچھے نہ ہٹے اور مسلسل اپنی قوم کو حق کی دعوت دیتے رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو 12 دفعہ سمجھایا اور اپنے کفر و شرک سے باز آنے اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لانے کا کہا۔ حضرت ابراہیم کی یہ بات سن کر نمرود اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا انکار کرنے لگا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مناظرہ کرنے لگا، اور حضرت ابراہیم کے سامنے نمرود نے خدائی کا دعویٰ کر دیا۔ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مناظرہ کرتے ہوئے یہ سوال کیا کہ تیرا رب کون ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے۔ یہ بات سن کر نمرود مسکرانے لگا اور حضرت ابراہیم سے کہنے لگا کہ یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ چنانچہ نمرود نے تکبر کے ساتھ 2 قیدیوں کو بلایا جن کی سزائے موت ہو چکی تھی۔ ان میں سے ایک کو نمرود نے قتل کر دیا اور دوسرے کو آزاد کر دیا، اور اس طرح نمرود تکبر کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ دیکھو میں نے ایک کو زندگی دے دی اور ایک کو موت دے دی۔ اس طرح نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے اپنے آپ کو خدا کہنے لگا اور اپنے خدائی کے باطل دلیلیں پیش کرنے لگا۔ اس کے بعد نمرود پھر حضرت ابراہیم سے پوچھنے لگا کہ حقیقی خدا تو میں ہوں، بتا تیرا خدا کون ہے؟ اس کے بعد حضرت ابراہیم نے نمرود کو اس کی عقل کے مطابق جواب دیا کہ میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے طلوع کرتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے۔ اگر تو سچا خدا ہے تو سورج کو مغرب سے طلوع کر کے دکھا۔ چنانچہ جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سنی تو اس کا اڑ گیا اور وہ لاجواب ہو گیا، اور اس طرح نمرود لاجواب ہو کر اپنی پوری قوم کے اندر ذلیل اور رسوا ہو گیا۔ اس کے بعد بھی کئی مرتبہ حضرت ابراہیم نے نمرود کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف بلایا، لیکن نمرود اپنی سرکشی سے باز لایا، اسی طرح کفر و شرک کے اندر مبتلا رہا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم کے بار بار دعوت حق دینے سے نمرود تنگ آ گیا، اور بالآخر تنگ آ کر نمرود حضرت ابراہیم سے کہنے لگا کہ اگر تیرا خدا سچا ہے تو اس کو بول کے اپنی فوج بھیجے اور میرے ساتھ جنگ کرے۔ چنانچہ جیسے ہی نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے یہ بکواس کی تو فوراً حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کی یہ بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود سے یہ کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم کی یہ بات سن کر نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا کہ مجھے 3 دن کی مہلت دی جائے تاکہ میں اپنی جنگ کی تیاری کر سکوں۔ چنانچہ نمرود کو 3 دن کی مہلت دی گئی، چونکہ نمرود کی حکومت پوری دنیا پر تھی۔ ان 3 دنوں کے دوران نمرود نے پوری دنیا کے بڑے بڑے جنگجوؤں کو اکٹھا کیا اور بہت سارے ہتھیاروں کو جنگ کے لیے تیار کیا۔ اس طرح جب نمرود نے 3 دن کے اندر اندر اپنی تمام تیاری مکمل کر لی، اس کے بعد نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تکبر کے ساتھ للکار کر کہنے لگا کہ ہماری فوج جنگ کے لیے تیار ہے، اپنے رب سے کہو کہ اپنی فوج کو بھیجے اور ہمارے ساتھ جنگ کرے۔ نمرود کی یہ بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے مچھروں کی ایک فوج کو بھیجا۔ ان مچھروں کی تعداد اس قدر زیادہ تھی کہ وہ مچھر پورے آسمان پر پھیل گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان مچھروں کو نمرودی فوج پر مسلط کر دیا۔ یہ مچھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے دیکھتے ہی دیکھتے نمرودی فوج کا گوشت کھا گئے اور ان کا خون پی گئے۔ اس وقت تمام نمرودی فوج کی ہڈیاں باقی رہ گئی۔ چنانچہ اس دردناک منظر کو دیکھ کر نمرود اپنے محل کی طرف دوڑا اور اپنی بیوی کے کمرے کے اندر چھپ گیا۔ اسی دوران اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک لنگڑا مچھر نمرود کے گھر میں داخل ہوا۔ نمرود نے جب اس مچھر کو دیکھا تو اپنی بیوی سے کہنے لگا یہ ہے وہ مخلوق کہ جس نے ہماری فوج کو ہلاک کر دیا ہے۔ چنانچہ اسی گفتگو کے دوران وہ لنگڑا مچھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے نمرود کی ناک میں داخل ہو گیا اور وہ لنگڑا مچھر نمرود کے دماغ کو چاٹنے لگا۔ جب وہ مچھر نمرود کے دماغ کو چاٹتا تو اس سے نمرود کو اس قدر تکلیف ہوتی کہ نمرود اپنے سر کو دیواروں پر مارنے لگ جاتا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ لنگڑا مچھر نمرود کے دماغ میں کئی دنوں تک رہا۔ اس وقت نمرود نے اپنے محل کے اندر یہ حکم جاری کر دیا کہ جو بھی میرے محل کے اندر داخل ہو وہ پہلے نمرود کے سر پر جوتے مارے۔ اس طرح جوتے مارنے کے بعد نمرود کو کچھ دیر کے لیے آرام محسوس ہوتا، لیکن کچھ دیر بعد پھر درد محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے نمرود کو ایک حقیر اور لنگڑے مچھر کے ذریعے سزا دی۔ نمرود اپنے سر کو سلاخوں کے ساتھ پیٹتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو دردناک موت عطا فرمائی اور یہ اپنے سر کو دیواروں پر مارتا مارتا ہلاک ہو گیا۔ وہ نمرود جو پوری دنیا پر حکومت کرنے والا بادشاہ تھا، اور وہ نمرود جو اللہ تعالیٰ کو تکبر کے ساتھ جنگ کے لیے للکار رہا تھا، اس نمرود کو اللہ تعالیٰ نے ایک حقیر اور لنگڑے مچھر کے ہاتھوں ہلاک کروایا اور پوری دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنایا۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین۔